ख्वातीन व हज़रात, देवी और सज्जनों, मैं इश्क व मोहब्बत की एक और दास्तान लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये दास्तान जदीद ज़मानों की है और यकीनन आपने इसके बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा और हो सकता है इस दास्तान इश्क के दर्दनाक अंजाम पर आपकी आंखें नम भी हो गई हों, क्योंकि ये दास्तान हमारे जदीद दौर की दर्दनाक और अलमनाक कर्बनाक दास्तान है जो हमारे सामने ही दोहराई गई है इस दुनिया में। मेरा मतलब है, मैं आज आपको बरतानवी शहज़ादा प्रिंस चार्ल्स और शहज़ादी डियाना स्पेंसर की मोहब्बत की दास्तान और दोनों के इश्क के नशेब व फराज की कहानी सुनाने वाला हूँ। ये कहानी 20वीं सदी के अवाखिर में दरपेश आई। ये एक सच्ची कहानी है। हम इस दर्दनाक दास्तान के चश्मदीद गवाह हैं। इस दास्तान के इख्तिताम पर पूरी दुनिया में करोड़ों आंखें और करोड़ों दिल सोगवार और आंखें अश्कबार थी। शहज़ादा चार्ल्स फिलिप आर्थर जॉर्ज मौजूदा मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ दोम और उसके खामन प्रिंस फिलिप का सबसे बड़ा बेटा है। यानी इसकी माँ इस वक्त मलका है और इसका दादा जॉर्ज सेशन इंग्लैंड का बादशाह था। चार्ल्स 14 नवंबर 1948 को पैदा हुआ। उसके माँ बाप की शादी नवंबर 1947 में हुई थी। उसकी माँ मौजूदा मलका एलिज़ाबेथ दोम 1952 में मलका बनी। वो अब भी 16 मुल्कों की मलका है, जिनमें बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, बारबाडोस, जमाइका, ग्रेनेडा वगैरह शामिल हैं। वो 70 सालों से बरतानवी तख्त की मालिक है और उसका बेटा 70 सालों से तख्त का जानशीन है और 70 साल से वो इंतज़ार कर रहा है कि कब वो बादशाह बनेगा एलिज़ाबेथ दोम के बाद। उसके खिताबात में प्रिंस ऑफ वेल्स, ड्यूक ऑफ कॉर्नवाल और ड्यूक ऑफ एडिनबरा शामिल हैं। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इंग्लैंड से उसने बैचलर की डिग्री यानी बीए करने के बाद 6 साल तक यानी 1971 से 1976 तक ब्रिटिश नेवी और ब्रिटिश एयरफोर्स में नौकरी की और फिर अमूर सल्तनत की अंजाम देही में अपनी वालदा का हाथ बटाने लगा। चार्ल्स को 1971 में सबसे पहले कमीला रोज़मेरी से मोहब्बत हुई, जिसकी शाही ख़ानदान से दूर पार की कुछ रिश्तेदारी भी थी। कमीला उम्र में चार्ल्स से 1 साल बड़ी थी और एक ब्रिटिश आर्मी ऑफिसर एंड्रयू पार्कर से मोहब्बत का खेल खेल रही थी। कभी उसकी मोहब्बत दीवानगी की हद तक बढ़ जाती और कभी वो पार्कर से बेजार रहने लगती। कमीला की बात कर रहा हूँ। इन हालात में 1970 में कमीला की पार्कर से अनबन हो गई और दोनों ने कता ताल्लुकी कर ली। इस कता ताल्लुकी के ज़माने में चार्ल्स की मुलाकात कमीला से हुई और वो अपना सब कुछ उसके सामने हार गया। फिर वो दिन रात एक दूसरे से मिलने या फ़ोन करने में मस्त रहने लगे, मगर कमीला अपने यार दिल बहार पार्कर को मुकम्मल तौर पर फरामोश नहीं कर सकी और 3 साल बाद चार्ल्स से बेवफाई करके उसने 1973 में
پارکر سے شادی کر لی، اسی لیے اس کا نام کمیلا پارکر ہے۔ اس کی جدائی کے ملال اور بے وفائی کے غم نے چارلس کو توڑ کر رکھ دیا۔ کچھ عرصے کے لیے اس نے اپنے آپ کو شراب، عورت، سیر و تفریح اور دیگر مشاغل میں مصروف کر لیا۔ اس دوران اس کی بے شمار لڑکیوں سے دوستی ہوئی جو برطانیہ کی اگلی ملکہ بننے کی خواہش مند تھیں، مگر چارلس نے کسی کو سیریس نہ لیا اور انہیں صرف دل بہلانے کا وسیلہ بنائے رکھا۔ 1976 کے لگ بھگ اس کی دوستی سپینسر فیملی کی ایک دوشیزہ سارا سپینسر سے ہو گئی جب وہ اتفاقاً گراؤز کا شکار کھیلتے ہوئے سپینسر فیملی کی جاگیر آلتھارپ میں جا پہنچا۔ گراؤز ایک موٹا تازہ خوبصورت پرندہ ہوتا ہے، تو چارلس کو گراؤز کا شکار کھیلنے کا شوق تھا۔ وہ اس کا شکار کھیلتے ہوئے ایک دن اتفاقاً سپینسر فیملی کی جاگیر میں جا گھسا، آلتھارپ میں۔ یہ جاگیر لندن سے 120 کلومیٹر دور تھی۔ سارا سے ملاقات اس کی جاگیر میں ہوئی چارلس کی، اور ان کے درمیان ڈیٹنگ شروع ہو گئی۔ پھر وہ اکثر اکٹھے دیکھے جانے لگے، سارا اور چارلس، چارلس جس کو کہتے ہیں، چارلس، ہم اس کو چارلس پڑھتے ہیں، اصل میں اس کا نام چارلس ہے۔ دونوں میں کچھ عرصہ معاشقت چلتا رہا، مگر سارا کسی نیل مکارکوڈیل کو پسند کرتی تھی اور اسے شاہی تخت و تاج سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ یعنی چارلس سے اس کی محبت ایک وقتی گزارا تھی، اس کو تاج و تخت سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، اور وہ چارلس سے کوئی سیریس بھی نہیں تھی۔ اس کو یہ بھی کہتے سنا گیا کئی مرتبہ کہ میں چارلس سے شادی نہیں کروں گی، خواہ وہ انگلینڈ کا بادشاہ ہو یا لندن کا خاکروب۔ اس دوران ایک مرتبہ نومبر 1977 میں چارلس سارا کے ساتھ ڈیٹنگ کے لیے گیا، تو اس داستان کی اصل ہیروئن لیڈی ڈیانا سپینسر بھی ان کے ہمراہ تھی، جو سارا کی چھوٹی بہن تھی۔ اس وقت اس کی عمر 16 سال تھی اور وہ نہایت زندہ دل، شوخ اور چنچل حسینہ تھی ڈیانا، جس کے حسن و جمال اور قد و قامت کے آگے چاند بھی منہ چھپا کے ہٹ جائے۔ چارلس کی عمر اس وقت 29 سال تھی اور وہ اداس سا لگتا تھا۔ ڈیانا کی عمر 16 سال، چارلس کی عمر 29 سال۔ چارلس ڈیانا کے حسن اور دلکشی سے بہت متاثر ہوا، اور ڈیانا اس کے تخت و تاج کا وارث ہونے کی وجہ سے اس سے بہت متاثر ہوئی، مگر عمروں کے فرق اور چارلس کی سارا میں دلچسپی کی وجہ سے دونوں نے ایک دوسرے پر کوئی خاص توجہ نہ دی۔ مگر اس کے باوجود کچھ دن بعد ڈیانا نے اپنی سخی سہیلیوں کو مذاق میں بتایا، تم دیکھ لینا، ایک دن یہ شہزادہ میری طرف ملتفت ہوگا اور میں اس شہزادے کی دلہن بنوں گی، اور یہ کرۂ ارض پر واحد شخص ہے جو مجھے طلاق نہیں دے سکے گا۔ یہ اس نے بڑھ ماری۔ اس وقت شاہی خاندان میں طلاق دینے کا رواج یا اجازت نہیں تھی، جبکہ پورے برطانیہ میں طلاق عام تھی۔ اسی لیے ڈیانا نے یہ دعویٰ کیا کہ تم دیکھ لینا کہ یہ مجھے طلاق نہیں دے سکے گا۔ ڈیانا سپینسر 1961 میں وسکاؤنٹ یعنی نواب جان سپینسر اور فرانسس سپینسر کے یہاں سینڈرنگھم، نورفولک، انگلینڈ میں پیدا ہوئی، جو لندن سے 170 کلومیٹر دور نہایت خوبصورت اور رومانوی علاقہ ہے۔ یہ لوگ سینڈرنگھم اسٹیٹ
کے پارک ہاؤس میں رہتے تھے جو ملکہ الزبتھ دوم کی ملکیت تھا، اور یہ لوگ کرایہ دار کے طور پر اس اسٹیٹ میں رہتے تھے، جاگیر میں۔ جب کبھی ملکہ اپنے بچوں کی چھٹیوں کے دوران سینڈرنگھم اسٹیٹ آتی یا سینڈرنگھم ہاؤس میں آتی تو ڈیانا شہزادے اینڈریو اور شہزادے ایڈورڈ کے ساتھ بچپن کے کھیل کھیلا کرتی تھی۔ چارلس چونکہ عمر میں 13 سال بڑا تھا تو قدرتی طور پر ڈیانا چارلس کی بجائے اس کے چھوٹے بھائیوں کی طرف متوجہ ہوئی اور ان کے ساتھ وہ کھیلا کرتی تھی، ایڈورڈ اور اینڈریو کے ساتھ۔ وہ 3 بہنوں میں سب سے چھوٹی تھی ڈیانا۔ اس کے بعد ایک بھائی چارلس سپینسر پیدا ہوا، مگر اس وقت تک اس کے والدین میں دونوں کی بے راہ روی کی وجہ سے شدید اختلاف پیدا ہو چکے تھے، یعنی ڈیانا کا باپ بھی اور ڈیانا کا ماں بھی دونوں ایک دوسرے سے بدزن ہو چکے تھے، ایک دوسرے کی بے راہ روی کی وجہ سے۔ لہذا 1967 میں دونوں میں طلاق ہو گئی۔ اس وقت ڈیانا کی عمر کل 16 سال تھی اور وہ اپنی والدہ کے پاس جا کر لندن میں رہنے لگی ڈیانا۔ اس کی ماں نے طلاق کے 2 سال بعد 1969 میں پیٹر شینڈ نامی ایک شخص سے شادی کر لی۔ ڈیانا کرسمس کے موقع پر اپنے باپ اور دوسری 2 بہنوں جین اور سارا اور بھائی چارلس سے ملنے باپ کے پاس پارک ہاؤس آتی، مگر پھر اس کے باپ نے مقدمہ کر کے ڈیانا کو بھی اپنی کسٹڈی میں لے لیا اور اب اس کی ماں سے اس کو چھین لیا، جس کے بعد ڈیانا کی زندگی سخت کشمکش اور عذاب کا شکار ہو گئی، کیونکہ اس کے باپ نے کاؤنٹس رین سے شادی کر لی تھی اور سوتیلی ماں سے ڈیانا کی ہر وقت پرخاش رہتی تھی۔ ایک دفعہ اس نے سوتیلی ماں کو سیڑھیوں سے نیچے دھکا دے دیا۔ وہ تعلیمی طور پر بہت کمزور تھی، اسے کتاب سے کوئی خاص محبت نہیں تھی، البتہ وہ میوزک، ڈانس اور کھیلنے کودنے کی بہت شوقین تھی۔ وہ او لیول کے امتحان میں 2 بار فیل ہوئی، مگر بیلے ڈانس، تیراکی اور پیانو بجانے میں ماہر تھی۔ 1975 میں جب اس کے باپ کو ارل یعنی نواب کا خطاب ملا تو وہ ڈیانا سے لیڈی ڈیانا بن گئی۔ اس موقع پر اس کا باپ پوری فیملی کو لے کر پارک ہاؤس سے آلتھارپ منتقل ہو گیا۔ 1978 میں وہ لندن جا کر اپنی والدہ کے ساتھ رہنے لگی اور چھوٹی موٹی ملازمتیں کرنے لگی۔ اس نے بچوں کو ڈانس سکھانے کی ملازمت کی، مگر ایک مرتبہ سکیئنگ کرتے ہوئے اس کا حادثہ ہو گیا اور وہ 3 ماہ کے لیے معذور ہو گئی، بیکار ہو گئی۔ پھر اس نے ایک اسکول میں پلے گروپ کے بچوں کی مددگار کے طور پر نوکری کر لی۔ اپنی بہن سارا اور اس کی کئی سہیلیوں کے گھروں میں صفائی کی نوکری کی، پارٹیوں میں میزبان یعنی ہوسٹس کی نوکری کی، لندن میں رابرٹسنز نامی ایک امریکی فیملی کے یہاں آیا گیری کی، ایک نرسری اسکول میں ایک معمولی سی نوکری کی۔ یعنی وہ لیڈی ڈیانا چارلس کی بیوی بننے سے پہلے ایک چھوٹی موٹی نوکری کرنے والی دوشیزہ تھی۔ اس کی 18ویں سالگرہ کے طور پر اس کی ماں نے 1979 میں اسے لندن میں ایک فلیٹ خرید دیا، جس میں وہ 3 دوسری لڑکیوں کے ساتھ شیئرنگ کی بنیاد پر رہتی تھی، یعنی ان سے کرایہ لیتی تھی۔ 1977 کے بعد
चार्ल्स और डियाना की मुलाकात ना हो सकी और दोनों एक दूसरे को भूल भाल गए। तहम 1980 में सिसेक्स काउंटी में एक मुश्तरका ख़ानदानी दोस्त फिलिप डी पास के घर पर उन्हें एक बार दावत में इकट्ठा होने का मौका मिला। चार्ल्स अपनी एक गर्लफ्रेंड से ताज़ा जुदा होकर खासा अफसुर्दा था। दूसरा उसके बहुत ही करीबी ख़ानदानी और ज़ाती दोस्त और अंकल लॉर्ड माउंटबेटन को कत्ल हुए चंद ही दिन हुए थे। ये लॉर्ड माउंटबेटन वही है जो हिंदुस्तान का आखिरी वायसराय था। तो लॉर्ड माउंटबेटन चार्ल्स का अंकल था और करीबी रिश्तेदार था। तो वो कत्ल हुआ तो चार्ल्स उसके गम में खासा अफसुर्दा रहता था। तो उस अफसुर्दगी के आलम में डियाना से उसकी मुलाकात 1980 में हुई। वो इन दो वजूहात की बिना पर बहुत बुझा और मुज़महल रहता था। डियाना अब 19 बरस की उम्र में परियों और हूरों को शर्माने लगी थी। वो शहजादे चार्ल्स की उदासी और अफसुर्दगी की दोनों वजूह से बाखबर थी। बातों बातों में चार्ल्स को तसल्ली देने की खातिर बोली, बहुत आजुर्दा हो शहजादे तो खोल कर रो लो, हिजर की रात है छोड़ो भी शके भाई को। किसी वक्त बाद में एक इंटरव्यू ने डियाना ने बताया कि अफसुर्दगी के इस आलम में हम लॉर्ड माउंटबेटन के कत्ल और चार्ल्स की बेवफा महबूबा के बारे में बातें करते थे। इस दौरान मैंने कहा, तुम तो अब अपने आप को बहुत तन्हा महसूस करते होगे, है ना? जब तुम लॉर्ड माउंटबेटन के जनाजे के आगे आगे इंतहाई अफसुर्दगी और तन्हाई में गुम चल रहे थे तो तुम्हें देखकर मेरा दिल कट रहा था। मैंने सोचा कि किसी को तुम्हारे साथ सहारे के लिए चलना चाहिए था। मेरी ये बात सुनकर चार्ल्स यकदम उठा और उसने मुझे अपनी बाहों में लेकर बेतहाशा चूमना शुरू कर दिया। मैं उसके इस अजीब रद्द अमल पर हैरान रह गई। उसके बाद वो पूरी शाम मेरा साया बनकर एक पिल्ले की तरह मेरे इर्द गिर्द मंडलाता रहा। फिर दोनों ने बहुत जल्द डेटिंग शुरू कर दी और फ़ोन पर मोहब्बत के अफसाने दोहराने शुरू कर दिए। दोनों ने कुल 12-13 मुलाकातें की होंगी कि चार्ल्स ने 3 फरवरी 1981 को डियाना को विंडसर कैसल में चहलकदमी करते हुए शादी की प्रपोजल दे दी। डियाना ने सोचा कि क्या ये मजाक है, मगर उसने देखा कि शहजादे के चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। फिर उसने शर्माते हुए सर झुका लिया और कहा, ओके ठीक है। 21 दिन बाद 24 फरवरी को उनकी मंगनी का बाकायदा शाही ऐलान कर दिया गया। मंगनी के बाद डियाना ने नर्सरी स्कूल में टीचर के हेल्पर की नौकरी छोड़ दी और बकिंगम पैलेस में आकर रहने लगी। 6 माह के अंदर अंदर 29 जुलाई 1981 को उनकी शादी नहायत तुज़्को एहतशाम के साथ हो गई। ये 20वीं सदी की सबसे अजीम शादी थी जिसे 75 ममालिक में 1 अरब लोगों ने टेलीविज़न पर बराह रास्त देखा और 6 लाख लोग सेंट पॉल कैथेड्रल और कुर्ब जवार की सड़कों और बकिंगम पैलेस के इर्द गिर्द खड़े होकर शाही जोड़े की एक झलक देखने को बेताब थे। 1981 में दोनों की शादी हो गई। दोनों को अल्लाह ताला ने 2 बेटों से नवाजा। प्रिंस विलियम जून 1982 में पैदा हुआ और प्रिंस हैरी सितंबर 1984 में। हैरी की पैदाइश से पहले चार्ल्स को बेटी की बहुत तमन्ना थी, मगर हीरी की पैदाइश ने उसे हैरी की पैदाइश में, अगर मैं इसको हीरी पढ़ जाऊं तो आप इसको हैरी समझें।
हैरी की पैदाइश ने उसे मायूस किया। हैरी को देखकर चार्ल्स ने ये फजूल कमेंट पास किया, ओह फिर बेटा, और इस पर यह सितम के सुर्ख बालों वाला। तो यूं हैरी की पैदाइश पर डियाना और चार्ल्स में मसाइल का आगाज हो गया। डियाना ने एक इंटरव्यू में बताया, हैरी की पैदाइश से 6 हफ्ते पहले तक सब कुछ ठीक चल रहा था। चार्ल्स को मुझसे और मुझे चार्ल्स से बेपनाह मोहब्बत थी, मगर अचानक फिर पता नहीं क्या हुआ कि सब कुछ तबाह हो गया, सब कुछ हाथों से फिसलता चला गया। असल में दोनों की उम्रों में फ़र्क, ख़यालात में गैर हम आहंगी और मगरिब की अमूमी बेराह रवी ने दोनों में दूरियां पैदा कर दी थी। शुरू में ये शादी एक हसीन ख्वाब की तरह पूरी दुनिया ने देखी, मगर चंद ही सालों बाद ये सारे ख्वाब बिखरने लगे। ज़्यादती का आगाज़ चार्ल्स ने किया। वो डियाना के जज्बात कुचलने में ज़रा भी तामुल न करता और लोगों के सामने उसकी बेइज्जती कर देता। मगर रफ्ता रफ्ता जब चार्ल्स ने बेराह रवी इख्तियार की और अपनी पुरानी महबूबाओं से राब्ते बहाल किए, तो बात डियाना की बर्दाश्त से बाहर हो गई। उनके इख्तलाफात प्रेस में आने लगे और शाही ख़ानदान की बेइज्जती का एक लामतनाही सिलसिला शुरू हो गया। मलका एलिज़ाबेथ और प्रिंस फिलिप यानी चार्ल्स के माँ बाप ने इस खौफनाक सैलाब के आगे बंद बांधने की बहुत कोशिश की, मगर रफ्ता रफ्ता मामलात बद से बदतर होते गए। आए रोज़ अखबारात में प्रिंस चार्ल्स के मुआशकों और गैर अखलाकी हरकतों और राब्तों की तफसीलात शाये होने लगी। शहजादी डियाना ने इंतकामन अपने तौर पर अपने मुआशके शुरू कर दिए। वो खुलम खुला यार बनाने लगी और उनके साथ घूमती फिरती, जिससे चार्ल्स को मज़ीद शह मिलती। इस तबाही का आगाज़ जून 1986 में यानी शादी के 5 साल बाद शुरू हुआ, जब चार्ल्स ने अपनी साबका महबूबा कमीला पार्कर से मिलना शुरू किया। तब डियाना ने चार्ल्स से अलग दूसरे कमरे में रहना और सोना शुरू कर दिया। उसके 3 साल बाद 1999 में एक महफिल में डियाना और कमीला का एक दूसरे के साथ आमना सामना हुआ, तो डियाना ने उसकी बहुत बेइज्जती की और कहा कि तुम खामंद के होते हुए मेरे शौहर के साथ जो गुलछड़े उड़ा रही हो, वो सब मेरे इल्म में है, मुझे अनजान न समझना। कमीला कंधे उचका कर रह गई कि अच्छा जो करना है कर लो। फिर 1992 के मौसम गर्मा में एक अखबार ने डियाना और उसके ख़ास दोस्त जेम्स गिलबे की टेलीफोन कॉल का मतन शाये कर दिया, यानी डियाना और गिलबे की गुफ्तगू का मतन, जिसमें दोनों बहुत बेतकल्लुफ़ी से बातें कर रहे थे और डियाना अपनी और चार्ल्स की नाकाम शादी और बदमज़ा ज़िंदगी का रोना रो रही थी। आखिर 10 दिसंबर 1992 को वज़ीर आज़म जॉन मेजर ने दोनों के सरकारी तौर पर अलहदगी का ऐलान कर दिया 1992 में, 11 साल की शादी के बाद। और फिर दोनों अलग अलग महलों में रहने लगे। जून 1994 में चार्ल्स ने मीडिया और प्रेस के सामने अपनी बेराह रवी और बेवफाई का इकरार कर लिया। उसी शाम इंतकामन डियाना ने एक तकरीब में नीम उरिया लिबास पहनकर शिरकत की, जिसने शाही वकार को खाक में मिला दिया। इस लिबास में उसके जिस्म के नाजुक खदोखाल नुमायां थे और जिस्म कपड़ों से छलका पड़ रहा था। नवंबर 1995 में BBC को इंटरव्यू देते हुए सारे राजकार
डियाना ने आश्कार कर दिए और उसने कहा कि हमारी शादी में मुसल्लस बन गई थी जिसे टूट जाना ही बेहतर था। उसने मज़ीद कहा कि चार्ल्स बददियानत इंसान है, लिहाजा उसे बादशाह नहीं बनाना चाहिए। उसने डिप्रेशन और बुलिमिया की बीमारी और ख़ुद भी नशावर अद्वियात इस्तेमाल करने का इकरार किया। यानी उस इंटरव्यू में उसने बताया कि मैं बुलिमिया और डिप्रेशन की मरीज़ हूँ और मैं मनशियात भी इस्तेमाल करती हूँ। इस इंटरव्यू के बाद बिलाखिर मलका ने अपने बेटे को इजाज़त दे दी कि वो डियाना को तलाक दे दे। चुनांचे 29 अगस्त 1996 को दोनों में तलाक का सरकारी ऐलान कर दिया गया, हालांकि ये कानून के और ज़ाब्तों के ख़िलाफ़ था। तलाक के बाद डियाना खुल कर खेलने लगी। मुख्तलिफ़ औकात में उसके मुख्तलिफ़ मर्दों से खुफिया जिनसी और दोस्ताना ताल्लुकात रहे थे। अब उसे अपने दिल की हसरतें निकालने का अच्छा खासा मौका मिल गया। यूँ तो मगरबी रिवायात के मुताबिक खामंद के होते हुए लेडी डियाना के बहुत से आशना, यार, दोस्त और दिलबर थे, मगर जिन्होंने ख़ास शोहरत हासिल की उनमें बैरी मन्ना की उसकी बेवफाई का पहला शाहकार था, जो उसकी शादीशुदा बॉडीगार्ड था, जिसे उसने 1985 में शादी के चौथे साल अपने दाम उल्फत में गिरफ्तार किया था, मगर उनकी मोहब्बत जवान होने से पहले दम तोड़ गई। जो ही उनकी आशनाई की खबरों ने सार उठाया, बैरी मन्नाकी को नौकरी से डिसमिस कर दिया गया और उसके अगले साल 1987 में वो एक मोटरसाइकिल एक्सीडेंट में मरवा दिया गया। एक इंटरव्यू में डियाना ने इकरार किया कि जब बैरी मेरे आसपास होता था तो ज़िंदगी हसीन और तरोताज़ा लगती थी। एक दूसरा आशिक ओलिवर होरे एक आर्ट डीलर था, जिसे इस्लामी आर्ट के शाहकारों को मुख्तलिफ अजायब घरों, अरब और अमारात शयूख और इस्लामी आर्ट के दिलदादगान के पास बेचने में यद तूला हासिल था। आसान अल्फाज में उसकी दोस्ती ओलिवर होरे से हुई, जो इस्लामी आर्ट के शाहकार नमूने अरब शयूख को बेचने में बेहद माहिर था और इस वजह से वो बेहद अमीर था। वो अरब शयूख से खूब दौलत वसूल करता था। वो डियाना से उम्र में 16 साल बड़ा था, मगर इश्क उम्र की ऊंच नीच कहाँ देखता है। एक दिन ओलिवर नीम बरहना हालत में किंगस्टन पैलेस में डियाना के प्राइवेट अपार्टमेंट के कॉरिडोर में छुप कर सिगार पीते हुए पकड़ लिया गया, जब फायर अलार्म अचानक बज उठा। बदनामी और शाही ख़ानदान की तरफ से मिलने वाली हरासमेंट से घबराकर वो फ्रांस चला गया और वहीं जल्द ही उसे मौत ने आ घेरा। एक और शख्स जेम्स गिल्बे है, जो कारों का सेल्समैन था और जो डियाना से अक्सर फ़ोन पर मशकूक बातें करता था, और एक बरतानवी अखबार सन ने उनकी काबिल एतराज़ गुफ्तगू को टेप करा के शाये कर दिया। उसके बाद डियाना से जेम्स गिल्बे के ताल्लुकात ख़त्म हो गए। दोनों बचपन के दोस्त थे। एक शख्स जिससे डियाना के आशिकाना ताल्लुकात तवील अरसे तक कायम रहे, जेम्स हेविट है, जो 5 साल तक डियाना की रिफाकत से लुत्फ़अंदोज़ होता रहा और जो शाही दस्ते में डियाना का घोड़सवारी का इंस्ट्रक्टर था। कहते हैं कि डियाना का छोटा बेटा हैरी उसी की शक्ल है। वल्लाह आलम बिस्सवाब। एक और आशिक सादिक का नाम थ्यूडर फॉर्स्टमैन है, जो डियाना से 20 साल बड़ा था।
اس کی واحد خوبی یہ تھی کہ وہ عرب پتی تھا، اور اس کی ملاقات 1994 میں ایک ڈنر میں ڈیانا سے ہوئی، جب وہ چارلس سے بدظن ہو کر کسی ہمدرد اور خوش مزاج شخص کی تلاش میں تھی۔ تھیوڈر فورسٹ مین نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ میں 3 سال تک روزانہ ڈیانا کو پھول بھجواتا رہا۔ یہ رومانس میں نے خود ختم کیا تھا کیونکہ مجھے میری پرانی محبوبہ ڈیبورا ہیگلٹی دوبارہ آ ملی تھی۔ ڈیانا نے امریکی صدر کینیڈی کے بیٹے جان کینیڈی جونیئر سے 1995 میں ایک شب کی ملاقات کی اور انٹرویو میں بتایا کہ وہ بہت دلچسپ آدمی تھا۔ ہم آدھی رات تک مختلف موضوعات پر باتیں کرتے رہے، بالآخر ہمیں ایک ہی بستر نے سمیٹ لیا۔ 1995 میں ہی ڈیانا کی ملاقات مشہور رگبی کھلاڑی ول کارلنگ سے ہو گئی، اور جلد ہی ان کی ملاقات عاشقی میں بدل گئی۔ کارلنگ کی بیوی جولیا نے بعد ازاں ڈیانا کو بہت دھویا۔ اس نے کہا، ہمارا خیال تھا کہ شہزادی اب سنبھل جائے گی، اس کو بے راہ روی کی پہلے ہی بہت سزا مل چکی ہے، مگر چور چوری سے جائے، ہیرا پھیری سے نہ جائے، وہ کسی کو بھی معاف نہیں کرتی، اسے جو کچھ مل جائے سب کچھ چر لیتی ہے۔ مگر ڈیانا کے جس معاشقے پر سب سے زیادہ چہم و گویاں ہوئیں اور اس کی بدنامی سب سے زیادہ جو ہوئی، وہ اس کا پاکستانی ہارٹ سرجن ڈاکٹر حسنات احمد خان تھا، جو اس کا عاشق تھا۔ یہ حسنات احمد خان کرکٹر عمران خان کا رشتہ دار تھا، جو اب ہم پاکستان کے وزیر اعظم ہیں عمران خان، ڈاکٹر حسنات احمد ان کا رشتہ دار تھا۔ اس کی دعوت پر ڈیانا ایک بار مئی 1996 میں پاکستان بھی آئی۔ ڈیانا حسنات کو مسٹر ونڈرفل کہتی تھی، اور وہ اس کی زندگی کی سب سے اہم محبت تھی۔ ان کا معاشقہ 2 سال چلتا رہا، پھر ان میں تلخیاں پیدا ہو گئیں، اور ڈیانا حسنات کو چھوڑ کر ایک مصری ایک اور شخص دودی الفائد کی طرف متوجہ ہو گئی۔ تو نہیں اور صحیح، اور نہیں اور صحیح۔ حسنات سے اس کا تعلق جولائی 1997 میں ختم ہوا، کیونکہ اس کی ماں فرانسس کو اس بات پر سخت اعتراض تھا کہ وہ ایک مسلمان کی محبوبہ بنی ہوئی ہے۔ اس نے 4 ماہ سے اپنی ماں سے قطع تعلق کی ہوئی تھی ڈیانا نے اسی بات پر۔ ویسے کہتے ہیں کہ وہ اسلام کی طرف مائل ہونے لگی تھی، اسی لیے حسنات سے تعلق ختم ہونے کے بعد وہ ایک اور مسلمان دودی الفائد کی طرف متوجہ ہو گئی، مگر یہ تعلق صرف 1 ماہ ہی چل سکا کہ فرشتہ اجل آ پہنچا اور وہ 31 اگست 1997 کو انتقال کر گئی۔ کہتے ہیں کہ امیر مگر پریشان حال ہونے سے بہتر ہے انسان غریب مگر خوش ہو۔ اس نے ایک مصری فلم پروڈیوسر دودی الفائد سے اعلانیہ تعلقات استوار کر لیے۔ 1997 میں دودی نے ڈیانا کو جنوبی فرانس سالڈیڈیا میں اپنے بحری جہاز پر وقت گزارنے کی دعوت دی۔ دونوں کی ملاقات 1986 میں ایک پولو میچ کے دوران ہوئی تھی، جس میں چارلس اور دودی مخالف ٹیموں کی طرف سے پولو میچ کھیل رہے تھے۔ دودی اور ڈیانا کی یاری شاہی خاندان کے لیے انتہائی شرمناک تھی، کیونکہ ہر روز چھوٹے اخبار اپنی بکری بڑھانے کے لیے ان کے تعلقات کو نمک مرچ لگا کر حاشیہ آرائی کرتے، جس سے پوری دنیا میں شاہی خاندان سے نفرت اور ڈیانا کی عزت و وقار میں اضافہ ہوتا رہا۔ لوگ عام طور پر اسے ڈیانا کی انتقامی کارروائی سمجھتے تھے، جس کی وجہ چارلس کی بے راہ روی اور اس کا کمیلا سے، جو کسی اور شخص کی بیوی تھی،
کمیلا سے روز بروز بڑھتا ہوا تعلق تھا۔ 31 اگست 1997 کو لیڈی ڈیانا کو پیرس میں ایک انتہائی خوفناک حادثے میں ہلاک کروا دیا گیا جب وہ اپنے مصری آشنا ڈوڈی الفائد کے ساتھ لندن جا رہی تھی۔ ڈوڈی اور ڈرائیور موقع پر ہلاک، جبکہ ڈیانا پیرس کے ہسپتال میں جا کر جان کی بازی ہار گئی۔ اس وقت عوام کی شہزادی یعنی پیپلز پرنسس کی عمر صرف 36 سال تھی۔ اسے اپنے باپ کی جاگیر آل تھارپ میں دفن کیا گیا۔ یہ جاگیر لندن سے 125 کلومیٹر دور نارتھمپٹن میں ہے۔ لیڈی ڈیانا ایک ایسی عورت تھی جس نے بہت ہی چھوٹی سی عمر میں زندگی کے بہت سے نشیب و فراز دیکھے۔ وہ شہرت اور پسندیدگی کے بلند ترین معیار تک پہنچی۔ وہ دنیا کی خوبصورت ترین، مشہور ترین، امیر ترین، مگر بدقسمت ترین اور بے بس ترین عورت تھی۔ اپنی ماں کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے ڈیانا کے بڑے بیٹے ولیم نے اپنی بیٹی کا نام شارلٹ ڈیانا رکھا۔ ادھر کمیلا کو اس کی بے راہ روی اور بدنامی کے سبب اس کے خاوند پارکر نے 1995 میں طلاق دے دی، کیونکہ کمیلا اور چارلس اب کھل کھلا کر ایک دوسرے کے ساتھ رہنے لگے تھے۔ مگر ان کی راہ میں چرچ آف انگلینڈ کا ایک برطانوی قانون حائل تھا جس کے مطابق شاہی خاندان کا کوئی فرد طلاق کے بعد دوبارہ شادی نہیں کر سکتا تھا۔ 2002 میں چارلس کی خاطر اس قانون کو بدلوایا گیا اور کمیلا سے چارلس نے 2005 میں شادی کر لی۔ اپنی کسی اور نشست میں میں آپ کو کمیلا پارکر اور شہزادہ چارلس کے معاشقے کی داستان بھی سناؤں گا۔ آج کی کہانی ختم ہوئی۔